मईशत में जरा सी बेहतरी से वजीरों मुशीरों के दिन फिर गए। महंगाई की शरह 9% कम हुई तो काबीना अरकान की तनख्वाहों और अलाउंस में 188% इजाफा हो गया। जराए का कहना है वफाकी काबीना ने सर्कुलेशन के जरिए तनख्वाहों अलाउंसेस में समरी की मंजूरी दे दी। नए बिल की मंजूरी के बाद वफाकी वजीर, वजीर मुमलिकत और मुशीर की तनख्वाह 5,19,000 होगी। इससे पहले वफाकी वजीर की तनख्वाह 2 लाख और वजीर मुमलिकत की 1,80,000 थी। पाकिस्तान में तेज और मुसलसल इंटरनेट की राहमवार स्पेस एक्टिविटी रेगुलेटरी बोर्ड ने स्टारलिंक को एनओसी जारी कर दिया। पीछे 2 हफ्तों में स्टारलिंक को लाइसेंस जारी कर देगा। स्टारलिंक ने पाकिस्तान में रजिस्ट्रेशन के 3 मरहले मुकम्मल किए। वजारत दाखिला की क्लियरेंस के बाद स्पेस रेगुलेटरी बोर्ड ने एनओसी जारी किया। वफाकी वजीर IT शिजा फातिमा का कहना है वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर स्टारलिंक की रजिस्ट्रेशन यकीनी बनाई गई। सैटेलाइट इंटरनेट से कनेक्टिविटी में बेहतरी आएगी। गैर मुल्की सिफारतकारों को डिजिटल FDI फोरम के इनकाद पर ब्रीफिंग में शिजा फातिमा ने कहा IT के शोबे में सरमायाकारी के वसी मौके मौजूद हैं। डिजिटल FDI फोरम सरमायाकारी के मौके उजागर करने में मुआविन साबित होगा। IMF से मुज़ाकरात आखिरी मराहिल में हैं। पाकिस्तान को जल्द खुशखबरी मिलेगी। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा IMF के साथ मुज़ाकरात की कामयाबी में कोई बड़ी रुकावट नहीं। पाकिस्तान IMF के साथ मुआशी नज़्म ज़ब्त के अहदाफ हासिल कर रहा है। वजीर खजाना की ज़ेर सदारत पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल का पहला इजलास। CEO बिलाल बिन साकिब, गवर्नर स्टेट बैंक और चेयरमैन ACCP की शिरकत। बिलाल बिन साकिब ने क्रिप्टो काउंसिल के लिए जामे विजन और मिशन पेश किया जिसे वजीर खजाना ने सराहा। वज़ीर आला KP ने कौमी सलामती के पार्लिमानी इजलास में क्या कहा, तफसीलात सामने आ गई। एवेन्यू से गुफ्तगू में अली अमीन गंडापुर ने बताया इजलास में कहा कोई गलती हुई है तो उससे सबक सीखना चाहिए, अना का मसला नहीं बनाना चाहिए। मिलिट्री ट्रायल से मुतालिक मौक़िफ़ अपनाया। हमारे लोग कहीं दाखिल हुए हैं तो वो पार्टी पॉलिसी नहीं थी। सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल नहीं होना चाहिए। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कौमी मसले पर PTI के लोग नहीं आए। जवाब में कहा मैं उसी पार्टी का वज़ीर आला हूँ, अगर बानी से मुलाकात कर लेने देते तो PTI आ जाती। पार्लिमानी कमेटी इजलास के बाद अली अमीन गंडापुर जो कह रहे हैं वो उनकी मजबूरी है। गंडापुर ने मीटिंग में अदम ताउन की कोई बात नहीं की। मुशीर वजीर आजम राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम एतराज है में गुफ्तगू। कहा मीटिंग में अली अमीन गंडापुर ने बतौर वजीर आला मुस्बत बात की। PTI ने पार्लिमानी इजलास में शिरकत न करके गलत पैगाम दिया। आर्मी चीफ वाज़ेह कह चुके हैं दहशतगर्दी के खिलाफ हालत जंग में है। नवाज शरीफ ने बेहतर समझा कि मीटिंग को शहबाज शरीफ ही लीड करे। नवाज शरीफ का कोई किरदार अलग से बनता है तो वो अदा करने को तैयार है। अली अमीन गंडापुर बानी PTI के शेर और दलेर आदमी हैं। उन्होंने मुश्किल हालात में सूबा संभाला। गंडापुर अकेले नहीं, उन्हें बानी ने वज़ीर आला बनाया है। जो बानी को लीडर मानते हैं वो अली अमीन गंडापुर को सपोर्ट करेंगे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान के प्रोग्राम में एतराज में गुफ्तगू। कहा बताया जाए कौन है जो गंडापुर से नाराज है, हम तबीयत दुरुस्त कर देंगे। हमारे पास गुंजाइश ही नहीं कि पार्टी के अंदर लड़ाई करें। गंडापुर के साथ बैरिस्टर गौहर समेत पूरी क़यादत है। इदारे तो दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ रही हैं। क्या हुकूमती पॉलिसियां ठीक हैं? हुकूमत ने इन सबसे बड़े लीडर को मामले पर इंगेज नहीं किया। कराची के पानी पर सिंध असेंबली में गर्मा गर्म बहस। तो अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी ने कहा 17 साल से सिंध के हुक्मरानों ने कराची का पानी बंद कर रखा है, ये हमें पानी नहीं दे रहे, इन्होंने बदमाशी लगा रखी है। क्या कराची आते आते पानी खत्म हो जाता है? नई नहरें बनने का दर्द हम सबको है, लेकिन कराची का दर्द भी महसूस करें। अली खुर्शीदी ने मेयर कराची के लिए शेर भी पढ़ा। वजीर आला सिंध का तुर्की बतुर्की जवाब। बोले मुझसे ज्यादा कराची में कोई नहीं रहा, मैं कराची में पैदा हुआ, दरिया सिंध का पानी पिया जो यहाँ तक आता है। कराची सूबे का दारुल हुकूमत और पाकिस्तान की जान है। K4 मंसूबा जल्द मुकम्मल करेंगे, इससे शहर को इजाफी पानी मिलेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मदीना से मक्का मुकरमा पहुंच गए। वज़ीर-ए-आज़म और वफ्द हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन के जरिए मक्का मुकरमा पहुंचे। शहबाज शरीफ वफ्द के साथ उम्रे की सादत हासिल करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने नमाज जुम्मा मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अदा की। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दी। वफ्द के साथ रियाजुल जन्नह में नवाफिल अदा की।
नौजवान टीम ने कीवीज के होश उड़ा दिए। 205 रन 16 ओवर में ठिकाने लगा दिए। नौजवान बल्लेबाज हसन नवाज ने न्यूजीलैंड की बॉलिंग लाइन तहस नहस कर दी। सिर्फ 44 गेंदों पर सेंचुरी जड़ दी। कप्तान सलमान अली आगा की भी मिस सेंचुरी। मोहम्मद हारिस का बर्क रफ्तार आगाज। 20 गेंदों पर 41 रन बनाए। पाकिस्तान का पावर प्ले में ही 75 रन बनाने का रिकॉर्ड। पाकिस्तान ने मेजबान टीम को बासानी 9 विकेट से शिकस्त दी। T20 तारीख में कमतरीन गेंदों पर 200 रन चेज होने का रिकॉर्ड भी पाकिस्तान के नाम। न्यूजीलैंड ने पहले खेलते हुए 204 रन बनाकर आउट हुई। चैपमैन ने 94 रन बनाए। हारिस राउफ की 3, शाहीन अबरार और अब्बास की 2-2 विकेटें। 5 मैचों की सीरीज में न्यूजीलैंड को 2-1 की बढ़तरी। चौथा मैच इतवार को होगा। 2 मैचों में 0, तीसरे में सैंकड़ा। नौजवान बल्लेबाज हसन नवाज का 35। लैया की गलियों से ऑकलैंड के मैदान तक इंटरनेशनल क्रिकेट में नए नाम की गूंज सुनाई देने लगी। हसन नवाज ने तीसरे मैच में पहला रन बनाया तो फिर कोई रोक न पाया। 7 छक्के और 10 चौके लगाए। 105 रन बनाकर नाकाबिले शिकस्त पवेलियन आए। पाकिस्तान की तरफ से तेज तरीन T20 सेंचुरी बनाने का रिकॉर्ड भी बनाया। कहते हैं कि आज सोचकर आया था इंटरनेशनल क्रिकेट में पहला रन बनाना है। कप्तान और शादाब खान ने बहुत सपोर्ट किया। बोले, मैं जहां से आया हूं वहां कोई क्रिकेटर बनने का ख्वाब भी नहीं देखता। गांव में कोई फर्स्ट क्लास क्रिकेटर भी नहीं था। मैं वहां से खेल गया। बेटे की कामयाबी पर हसन के वालिदैन खुश। वालिदा ने कहा, सुबह से बच्चों को मस्जिद में भेज रखा था कि दुआएं करें। बेटे को क्रिकेट से जुनून की हद तक प्यार है, इसलिए उसे कामयाबी मिली। वालिद ने कहा, हम पसमानदा इलाके के लोग हैं। अल्लाह का करम है, उसने इतनी बड़ी कामयाबी से नवाजा। चीनी बहरान पर मुसाबकती कमीशन ने मुमकिन गठजोड़ के खिलाफ कार्रवाई का इशारा दे दिया। मुसाबकती कमीशन का कहना है चीनी कीमतों में इजाफे पर नजर है। किसी गैर मुसाबकती सरगर्मी मुमकिन गठजोड़ पर सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। 2021 में मुताबिक शुगर मिलों और एसोसिएशंस पर 44 अरब रुपए का जुर्माना आयद किया गया था। चीनी सेक्टर में कार्टलाइजेशन से मुतालिक 127 मुकदमात ज़ेर इल्तिवा। बरतानिया की एयर सेफ्टी कमेटी का इजलास पाकिस्तानी फजाई कंपनियों की बहाली से मुतालिक फैसला महफूज कर लिया। बरतानवी एयर सेफ्टी कमेटी मंगल 25 मार्च को तमाम पाकिस्तानी एयरलाइंस को फैसले से आगाह करेगी। बरतानवी टीम ने पाकिस्तान सिविल एविएशन, PIA समेत निजी एयरलाइंस का ऑडिट किया था। पाबंदी हटने की सूरत में PIA फौरी तौर पर बरतानिया के लिए फ्लाइट ऑपरेशन शुरू करेगी। लंदन में इलेक्ट्रिकल सब स्टेशन में आग लगने से हीथ्रो एयरपोर्ट की बिजली बंद। 1300 परवाजें मुतासर, मुसाफिर परेशान। इंतजामिया के मुताबिक एयरपोर्ट आज रात 12 बजे तक बंद रहेगा। इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी सर्विस ट्रिब्यूनल की तश्कील 9 का नोटिफिकेशन गैर कानूनी करार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस एजाज इसहाक पर मुश्तमिल ट्रिब्यूनल ने फैसला जारी किया। फैसले में कहा गया है, कायम मकाम चीफ जस्टिस के पास ऐसी हिदायत जारी करने का इख्तियार है न ट्रिब्यूनल की तश्कील के बाद कायम मकाम चीफ जस्टिस के पास मुदाखलत का इख्तियार। विफाकी हुकूमत और सदर के पास भी ट्रिब्यूनल तश्कील 9 का इख्तियार नहीं। जंगी जुनून में मुब्तला इसराइल के गजा में हमले जारी। 24 घंटे में मजीद 91 फलस्तीनी शहीद। 4 रोज में इसराइली बमबारी में शहीद फलस्तीनियों की तादाद 600 से तजावुज कर गई। इसराइली फोर्सेस रफा में घुस गई। जुनूबी गजा में वहशियाना बमबारी। ह्यूमन राइट्स वॉच का कहना है, इसराइल ने अस्पताल और मरीजों को हदफ बनाया है जो जंगी जराइम के मुतरादिफ है। इसराइली फोर्सेस के हमले के जवाब में हमास ने तेल अवीव पर रॉकेट बरसाए। अमरीकी सदर ने गजा में इसराइली हमलों की हिमायत कर दी। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है, अमरीकी सदर इसराइली फौज के इक़दामात की मुकम्मल हिमायत करते हैं। जमात इस्लामी की अपील पर मुख्तलिफ शहरों में फलस्तीनियों से इजहार यकजहती। कराची, लाहौर, पेशावर में अमरीकी काउंसिल खानों की तरफ मार्च। शरका के इसराइल के खिलाफ नारे। कराची में मुजाहिरीन से खिताब करते हुए अमीर जमात इस्लामी मुनम जफर खान ने कहा, बैतुल मक़दस का तहफ़्फ़ुज़ हमारे ईमान का तकाजा है। इसराइल ने अमरीका की मदद से 50,000 से ज़ायद फलस्तीनी शहीद किए। मुस्लिम ममालिक इसराइल का बॉयकॉट करें।
امریکی صدر نے محکمہ تعلیم بند کرنے کے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دی۔ واشنگٹن میں ٹرمپ کا محکمہ تعلیم کی تقریب سے خطاب، کہا امریکی سکولز کا تعلیمی معیار انتہائی گر چکا، ہائی سکولز کے طلبہ کو بنیادی ریاضی تک نہیں آتی، محکمہ تعلیم کے پاس بڑی عمارتیں ہیں مگر تعلیم نہیں، سکولز کے معاملات ریاستیں خود دیکھیں گی۔ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس کو کلاس روم بنا دیا، اپنی فائل میں دستخط کیے تو بچوں نے بھی اپنی اپنی فائلوں پر دستخط کی۔ ایم اینڈ اور پی ایف یو جے کی صحافی فرحان ملک کی گرفتاری کی مذمت، ایم اینڈ نے ایف آئی اے کی کارروائی کو بدنیتی قرار دے دیا۔ بیان میں کہا ایف آئی آر کے مندرجات مبہم اور بوگس ہیں، جس کا مقصد ہراساں کرنے اور اختلاف رائے کو دبانا ہے۔ حکومت، وزیر داخلہ اور ڈی جی ایف آئی اے تحقیقات کرائیں۔ پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کا فرحان ملک کی گرفتاری پر اظہار تشویش، کہا یہ صحافیوں کو ڈرانے دھمکانے کی ناکام کوشش ہے۔ پاکستانی ماڈل اور اداکارہ نادیہ حسین بینک فراڈ کی رقم سے 2 سیلون چلاتی رہی۔ ایف آئی اے نے نادیہ حسین کو طلب کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ شوہر عاطف خان کے بینک فراڈ سے حاصل رقم سے 2 کروڑ 64 لاکھ روپے نادیہ خان کے سیلون منتقل کیے گئے۔ ایف آئی اے کارپوریٹ کرائم سرکل نے اہم شواہد حاصل کر لیے۔ نادیہ خان کے شوہر عاطف خان پر 1 ارب 20 کروڑ روپے بینک فراڈ کا الزام ہے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں گرفتار ارمغان کے والد کامران قریشی کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ ملزم کامران قریشی کے خلاف منشیات اور اسلحہ برآمدگی کے مقدمات درج ہیں۔ عدالت نے ملزم کو وکیل سے ملاقات کی اجازت دے دی۔ قومی اسمبلی کی کمیٹی برائے داخلہ کا دوسرا اجلاس 26 مارچ کو طلب۔ سی پی او کراچی میں ہونے والے اجلاس میں مصطفیٰ عامر قتل کیس میں منشیات کے گروہوں سے روابط کے معاملے پر غور ہوگا۔ بینکوں سے ونڈفال ٹیکس وصولی کی مد میں ایک اور بڑی کامیابی، 4 ہفتے میں 34.5 ارب روپے سے زائد رقم قومی خزانے میں جمع۔ لاہور ہائی کورٹ کا بھی پنجاب میں بینکوں کی درخواستوں پر حکم امتناع ختم کرنے کا فیصلہ۔ اعلامیے میں کہا گیا حکم امتناع خارج ہونے پر پنجاب کے بینکوں نے آج ٹیکس قومی خزانے میں جمع کرایا۔ پنجاب کے 7 بینکوں نے مجموعی طور پر 11 ارب 48 کروڑ 36 لاکھ سے زائد رقم جمع کرائی۔ کے پی ٹی کی 1100 ایکڑ اراضی پر تجاوزات کا انکشاف، وزیر بحری امور نے تفصیلات قومی اسمبلی میں پیش کر دی۔ وزیر بحری امور نے کہا وزیر اعظم کی ہدایت پر کے پی ٹی اراضی واگزار کرانے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ تجاوزات کے خلاف 5 علاقوں میں سندھ حکومت کے ساتھ مل کر آپریشن کیے، اب تک 60 ایکڑ اراضی واگزار کرائی گئی ہے۔ کے پی ٹی کی 1100 ایکڑ اراضی پر تجاوزات کا انکشاف، وزیر بحری امور نے تفصیلات قومی اسمبلی میں پیش کر دی۔ وزیر بحری امور نے کہا وزیر اعظم کی ہدایت پر کے پی ٹی اراضی واگزار کرانے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ تجاوزات کے خلاف 5 علاقوں میں سندھ حکومت کے ساتھ مل کر آپریشن کیے، اب تک 60 ایکڑ اراضی واگزار کرائی گئی ہے۔ چیف منسٹر مریم نواز آئی ٹی ٹریننگ اور ڈیجیٹل اسکل پروگرام دیہی خواتین کے لیے پہلا جامع پروگرام ہے۔ دیہی خواتین کو آن لائن ٹریننگ کے دوران اسکالرشپ بھی دی جائیں گی۔ ٹریننگ کی تکمیل پر ہر خاتون کو ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر اور فری وائی فائی ڈیوائس ملے گی۔ مریم نواز کہتی ہیں ڈیجیٹل ٹریننگ سے تعلیم، معاشی عدم مساوات میں کمی جیسے اہداف حاصل ہوں گے۔ دیہی خواتین کو آئی ٹی اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے ذریعے معاشی طور پر بااختیار بنائیں گے۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت اجلاس، زمین کور اور پناہ گاہوں کے آپریشنل اخراجات کو ریگولر بجٹ میں شامل کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ نے کہا فلاحی سرگرمیوں کے اخراجات کو ریگولر بجٹ میں شامل کیا جائے۔ فلاحی اداروں کے لیے سالانہ اخراجات کو مستقل بجٹ کا حصہ بنانا ضروری ہے۔ پناہ گاہوں میں خامیوں کو دور کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ پاکستان میں آخری عشرے کا آغاز، ملک بھر کی مسجدوں میں لاکھوں افراد کا اعتکاف۔ معتکفین 10 دن اللہ کے گھر مہمان رہیں گے۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ اور مدینہ میں 10,000 افراد اعتکاف میں بیٹھ گئے۔ اعتکاف کرنے والوں کے لیے پہلی بار مدینہ میں خیمہ بستی آباد کی گئی۔ سعودی حکومت کے خصوصی انتظامات۔ صدر مملکت نے یوم پاکستان اور عید الفطر پر قیدیوں کی سزاؤں میں 180 دن کی خصوصی چھوٹ دے دی۔ قتل، جاسوسی، ریاست مخالف سرگرمیوں
اور دہشت گردی میں سزا یافتہ مجرموں کی سزائیں کم نہیں ہوں گی۔ زنا، چوری، ڈکیتی، اغوا، مالی جرائم، قومی خزانے کو نقصان پہنچانے والے مجرموں پر بھی اطلاق نہیں ہوگا۔ پاکستانی ہائی کمیشن نئی دہلی میں یوم پاکستان کی پروقار تقریب، ناظم الامور سعد احمد وڑائچ نے پرچم کشائی کی، کہا مسئلہ کشمیر سمیت دیرینہ تنازعات کے حل سے پاک بھارت تعلقات کی نئی صبح طلوع ہو سکتی ہے۔ تقریب میں پاکستان کی ثقافت کے رنگ اجاگر، مہمانوں کی پاکستانی کھانوں سے توازن۔ تقریب میں مختلف ملکوں کے سفارتکار، بزنس کمیونٹی سمیت کانگریس رہنما منی شنکر نے بھی شرکت کی۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں ارتھ آور اور ورلڈ واٹر ڈے آج منایا جا رہا ہے۔ 2007 سے زمین کو 1 گھنٹہ دیتے آ رہے ہیں، اس سال پانی کو بھی 1 گھنٹہ دیجیے۔ صدر مملکت آصف زرداری نے اپنے پیغام میں کہا، اس سال ارتھ آور کا عالمی یوم آب سے امتزاج ہو رہا ہے۔ پانی کی کمی کے شکار ملک کے طور پر ہمیں فوری اقدامات کرنا ہوں گے۔ ارتھ آور پر ہمیں ماحولیاتی لحاظ سے محفوظ انفراسٹرکچر تعمیر کرنا ہوگا، پانی کی آلودگی کو روکنا ہوگا اور پائیدار زرعی طریقوں کو فروغ دینا ہوگا۔ ارتھ آور پر دنیا بھر میں غیر ضروری روشنیاں گل کر دی جاتی ہیں۔ پاکستان کرکٹ ٹیم نے آج کمال کر دیا۔ قومی ٹیم کے اوپنر فخر زمان کہتے ہیں کہ بڑے ٹوٹل چیز کرنے کے لیے ایسی ہی سوچ چاہیے۔ حسن نواز نے ڈبلیو سیریز میں سینچری بنا دی، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ کتنے قابل ہیں۔ حارث اور سلمان نے بھی اچھا پرفارم کیا ہے۔ اسام الحق اور عقیل خان نے ITF ماسٹرز ورلڈ چیمپئن شپ میں تاریخ رقم کر دی۔ ڈبلز ایونٹ میں پاکستان کے لیے پہلی بار گولڈ میڈل جیت لیا۔ 45+ کیٹیگری میں ترک اور سویڈش کھلاڑی پر مشتمل جوڑی کو شکست دی۔ ترکی کے شہر مناوگت میں 7-6، 6-0 سے میدان مارا۔ عقیل خان سنگلز ایونٹ میں بھی کانسی کا تمغہ حاصل کرنے میں کامیاب رہے۔ جاپان نے فیفا ورلڈ کپ 2026 کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ جاپان میگا ایونٹ میں جگہ بنانے والا پہلا ملک بن گیا۔ ایشیائی کوالیفیکیشن کے تیسرے راؤنڈ میں جاپان نے اپنے گروپ میں ٹاپ پوزیشن حاصل کی اور ورلڈ کپ کا ٹکٹ کٹوا لیا۔ فیفا ورلڈ کپ میں ایشیا سے 8 ٹیمیں شرکت کریں گی۔